दोस्तों मैं हूं आसिम जिलानी। आज हमारी मुलाकात चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान से हुई। इस मुलाकात के दौरान उन्होंने वाज़िया किया कि हमारा किसी से कोई झगड़ा नहीं है और ना ही कोई पसे पर्दा हमारे किसी के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं। तो हम मुज़ाकरात के कायल हैं और सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात होने चाहिए ताकि हकीकी जमहूरियत बहाल हो सके। उनका ये भी कहना था कि उन्होंने बानी पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के साथ टिकटों के हवाले से मुशावरत मुकम्मल कर ली है। 2 दिन तक ये मुशावरत होती रही और इन मुलाकातों के दौरान उन्होंने इमरान खान के साथ पीटीआई के उम्मीदवारों की लिस्टों को हतमी शक्ल दे दी है। मुलाकात में प्रिंट मीडिया से तल्लुक़ रखने वाले सीनियर सहाफ़ी भी मौजूद थे। मुलाकात के दौरान उनका क्या कहना था, इस हवाले से आपको उनकी गुफ्तगू सुनाते हैं। मुख्तलिफ वकला को तो आ ही रहे, किसी साफी को भी टिकट दे दें। असल सवाल आपको क्या आया था और वकला को भी दे रहे हैं, वकीलों को दे रहे हैं। और एनीवे हमारे पास पॉलिटिकल कॉर्डर भी है, हमारे यूथ भी है, तो हम उनको कर रहे हैं। तो इसका एक पूरा प्रोसेस हमने लिखा है, तो 2 दिनों तक वो सारा वाज़ेह हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके साथ शेयर करेंगे। और जहाँ तक आपके पहले क्वेश्चन क्या करने इस किस्म का डिसीजन है, देखें एक साथ से हम चले आ रहे हैं और हम मुसलसल ये कह रहे हैं कि इलेक्शन फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट हो और ऑन टाइम हो और सबकी उसमें पार्टिसिपेशन हो। पीटीआई कोई ऐसा डिसीजन हम समझते हैं कि इलेक्शन आप डिले करें, इससे मुल्क का नुकसान होगा, जमहूरियत का नुकसान होगा एंड वी विल गो टुवर्ड्स द क्राइसिस। अगर हम अब इलेक्शन नहीं करते तो मार्च में आपका सेनेट भी एक्सपायर हो जाएगा। तो वो टेनेवर अगर खत्म हो जाता है फिर आपका सेनेट भी नहीं रहेगा। आपकी सदर भी अभी है, तो वो एडिशनल पीरियड पे आपका चल रहा है। एडिशनल पीरियड जो चल रहा है, पहले तो टेनेवर ज़ाया खत्म हुआ है और इलेक्शन के बाद जो 30 वो भी इलेक्शन होने हैं। सो वी विल बी एक्चुअली गोइंग टुवर्ड्स द क्राइसिस। पैमाने सदा हमारा है, आप इल्हाक भी चल रहा है, रिजल्ट भी चल रहा है, वो मजीद चल रहा है। आप जो आइन में इसकी शिक मौजूद है कि जब तक नया सदर नहीं आता पुराना वाला नहीं परफॉर्म करेगा, उसकी पावर की कोई कदरत नहीं है। तो बड़ी जिम्मेदारी के साथ है कि जो भी इदारा करता है, और सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा है कि इलेक्शन इंशाल्लाह 8 तारीख को भी, आज भी ऐसी ऑब्जर्वेशन दी है, तो उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन वक्त पे होंगे। दो पार्टी ने जरूर ये कहा था कि सर्दी है तो पहले भी इलेक्शन हुए हैं, कभी बनाते हैं कि जी सिक्योरिटी का कंसर्न है। सुप्रीम कोर्ट ने तो सिक्योरिटी का कंसर्न पहले भी नहीं माना था कि आप कौन सी श्योरिटी दे दें कि आइंदा हालात ठीक होंगे। और अगर आप सिक्योरिटी का कंसर्न केपीके में निकले तो केपीके में सिक्योरिटी का कंसर्न आप बनाएंगे तो देखो आप पार्लियामेंट पूरा नहीं कर सकते जब तक नेशनल असेंबली के इलेक्शन पूरे सूबों में नहीं होंगे। एक्सेप्ट कि अगर आप 1 2 3 कंस्टिट्यूएंसी की मोस्ट सेंसिटिव हुआ वहाँ इलेक्शन नहीं कराते तो फिर तो आपका मसला बहुत खराब हो जाएगा। पार्लियामेंट तो बनेगी नहीं और जब तक पार्लियामेंट बने ना हो कोई भी मेजॉरिटी नहीं ले सकता। So that means we are bringing the entire constitutional machine to a standstill, and then we would be running on the caretaker, which is unconstitutional. Election जनाब गौर साहब चेयरमैन अगर इलेक्शन इंशाल्लाह ताला इलेक्शन हारेंगे नहीं, लेकिन देखो इलेक्शन का बॉयकॉट नहीं कर रहे और उम्मीद हमें है हर सूरत के इलेक्शन होंगे। लेकिन अगर देखो इलेक्शन से हम बॉयकॉट नहीं कर रहे, हम इंशाल्लाह पार्टिसिपेट करेंगे। हम तो ये कह रहे हैं कि ये हमारे अंडर 19 टीम से भी घबराए हुए, तब तो ये सारे स्टेप लेंगे। वरना अगर आप उनको लड़ाते हैं तो फिर इलेक्शन हो भी कहेंगे, अगर आप इलेक्शन कराओगे और कायम भी कर लोगे, लेकिन अगर आप उसको फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट नहीं करेंगे और जिस तरीके से आप इतनी एक मेजर पार्टी को आइसोलेशन में लेके जाएंगे और 20% क्रेडिबिलिटी जो 20% मेजॉरिटी पॉपुलरिटी वाली पार्टी को आप हुकूमत में लेके आएंगे, तो पोस्ट इलेक्शन जो हालात हैं वो मोस्ट सेंसिटिव हो जाएंगे। अगर आपके पास स्टेबल और स्ट्रॉन्गर और वो नहीं होगी और पॉपुलर सपोर्ट की गवर्नमेंट नहीं होगी, तो यू विल नेवर बी एबल टू टेक द हार्ड डिसीजंस। और खासकर जो आपकी फ्रेजाइल इकॉनमी जिस तरह इस वक्त है और जितने प्रोग्राम आप चलाना चाहते हैं वो चले, तो आपके लिए बहुत बड़ा मुश्किल है। हमारी हर हाल में कोशिश है, जिस तरह आपने फरमाया, हम किसी सूरत नहीं चाहते कि हमारे कैंडिडेट इंडिपेंडेंट। वी हैव सफर्ड द मोस्ट। पहले हमारे कैंडिडेट आ गए, उनको सिंध जो है ना हाउस में रखा गया और हुआ, तो जो लोग जिन पे फ्लोर क्रॉसिंग का लॉ एप्लीकेबल है एंड व्हेन दे सी कि दे विल बी डिस्क्वालीफाइड और लोग इनको ये कहेंगे कि आपकी सीट भी गई और आपने एक और तरफ आपने जो है कि स्विच कर दिया। अगर इसी सर्कमस्टेंसेस में डिफिकल्ट है, तो अगर आप कंप्लीट लॉट ऑफ इंडिपेंडेंट लेके आएंगे विद द सपोर्ट ऑफ अ पार्टी, बट वी और आप उनको के पे वो पहना करके आप बिठाएंगे, तो ये मैं समझता हूँ डेमोक्रेसी का बहुत बड़ा नुकसान होगा। इफ आई से देयर इज
डेमोक्रेसी का बहुत बड़ा नुकसान होगा। हम एक अच्छा प्रेसिडेंट नहीं सेट कर रहे। हम समझेंगे मे बी इन आवर माइंड कि वी आर डूइंग गुड फॉर द कंट्री, बट आई थिंक दैट इज रियली समथिंग द वर्स्ट थिंग वी डू इन दिस कंट्री। तो ये होगा हमारी हर हाल में है कि हम चाहते हैं मुल्क जो है स्टेबिलिटी की तरफ जाए और मुल्क की इकॉनमी प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाए और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ साथ वो रूल ऑफ लॉ की तरफ जाए। लोग अपने जो है ना कानून को कोई वो ना ले। लेकिन अगर इलेक्शन ऐसे नहीं होते तो इलेक्शन अकाउंटेबिलिटी का दिन होगा, फिर उसके बाद क्या होगा इसमें किसका कंट्रोल होगा। मैंने जो स्टेटमेंट दी है मैं आज भी यही स्टेटमेंट है, हमारी मुल्क भी हमारा है, आवाम भी हमारी है, फौज भी हमारी है, हमारा किसी के साथ झगड़ा नहीं है। स्टेट बाय मैंने आपको कहा कि कितना कमेंडेबल आपने देखा और हमारे लीडरशिप की कमेंडेबल देखो कि देखो उनकी बीवी बच्चों को रखा जाता है, घरों में चला जाता है, कभी किसी ने एक तिनका उठाया। जिस बात का सबूत है, हम पहले भी कहते रहे कि जब हमें ये पता चला, हम सब कहते रहे कि जब मुझे ये पता चला है कि मेरा जो वर्कर सपोर्टर है वो मुश्किल हो सकता है, तो मैंने ये कॉल आपकी है। और अगर ये भी समझाऊं कि मेरे वर्कर सपोर्टर पे कोई फोर्स इस्तेमाल हो सकता है, लाठी चार्ज हो सकती है, उसके साथ जुड़ जाती, तो मैंने वो भी ये कॉल आपकी। तो इतना हम वापस रहे, हमारा किसी के साथ झगड़ा नहीं। हमें तो आज तक ये भी नहीं पता कि हमें किस जुर्म की सजा दी जा रही है। पॉलिटिकल पार्टी तो किसी हिस्ट्री में किसी ने इतना आइसोलेशन में नहीं देखा है। देखो अगर हम सारी सर्कमस्टांसेस में ये हम समझे कि देवी दूर रास्ता और कुछ नहीं होगा, तो ये तो चूंकि टूल है। That's what I always say, the Supreme Court has to intervene. Supreme Court is the most important institution now, constitutional body की वो intervene करे, वो check and balance में रखे before it's too late. अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं कर रही और आप लोगों को ऐसे आप अपनी फाइट करने दे, उनका तो बड़ा नुकसान हो जाएगा। किसी से कोई डायलॉग नहीं हुई, डायलॉग तो होने चाहिए, मैं कहूँगा बिल्कुल होनी चाहिए। ट्रस्ट हो या कोई कनेक्टिंग डॉट्स हो, ये ना हो तो होने चाहिए। देखो किसी वाइडर इंस्टीट्यूशन को और इतनी पॉपुलर पार्टी के दरमियान तो नहीं होना चाहिए, हमने तो कभी नहीं कहा, नेवर एवर डू वी से कि हमारा किसी के साथ झगड़ा है। लेकिन देखो पॉलिटिकल पार्टी होती है आपस में, आपका अपना पॉलिटिकल मैनिफेस्टो होता है, आप वो चलाते हैं, हमारा कोई डायलॉग की तरफ नहीं है। पर हम समझते हैं डेमोक्रेसी की तरफ अगर जाएंगे तो सब चीजें खत्म हो जाएगी। और डेमोक्रेसी की तरफ जाना यही है, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराएंगे, आप इंतकाम ले लेंगे और आगे बढ़ सकेंगे। हम आगे बढ़ना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि लोगों को भी सबको चाहिए कि हमें ना खींच ले पीछे की तरफ, मुल्क भी ना वो धकेले की दिशा की तरफ और नुकसान की तरफ, ताकि इससे थर्ड फोर्स जो है ना फायदा उठा सके। मैं ये समझता हूँ if that is eventually we have to go, because हमने boycott तो करना नहीं है इलेक्शन से जाने का, लेकिन it's a ground reality. If we would be as a party, we would be a dear mercy, because they will have the upper hand and you will be asking them to come on job, आज जी मेहरबानी होगी आपकी, आप ऐलान करें ना करें। दो हमारे मैंडेट से वो की आए होंगे, लेकिन इस मुल्क की जो पास है वो इतना कोई वो नहीं है। तो आपने देखा है अगर एक बंदा आज़ाद होकर के आएगा और उसको हुकूमत के लिए बनाएगा, या वो फॉरवर्ड ग्रुप बनाएगा, या वो फॉरवर्ड ग्रुप में बना के नहीं चलेगा और 20-20 और 10-10 लोगों को इंडिपेंडेंट वो करके जो लोग आए हुए आप उनको वजारत देंगे, तो इन चीज़ों से आप उनको इंसाइट करते रहेंगे, तो ये तो जमहूरियत का नुकसान हो गया ना। जमहूरियत का मकसद ये तो नहीं है कि मैं सिर्फ हुकूमत करूँ, जमहूरियत का मकसद है मैं हुकूमत करूँ किसी असूलों के बेस पे, और उस असूलों के बेस पे मैं करूँ, लेकिन मैं अगर ये गिव एंड टेक होगा, that would be a very terrible situation we would be in, but मैं शायद अगर कहूँ we would be a dear mercy and they would put the price on. समझता हूँ अदलिया को तो नहीं, लेकिन ये सर्कमस्टांस उन्होंने दिया में जजमेंट को जो ग्राउंड उन्होंने इस्तेमाल किए, मैं समझता हूँ ये सस्टेनेबल नहीं है। उसकी एक रीजन है, उस दिन भी जज साहब ने ये कहा था और बड़ा सिंपल कहा था, और जज साहब ने तो नोटिस इशू किया करना था, और हम चाह रहे थे कि अर्लीस्ट पॉसिबल इसका फैसला हो। तो ये सरकार वाले सारे आ गए और इतना ज्यादा उनको सुना गया, सारी मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मौजूद था, सुना गया। उस वक्त भी अदालत जज साहब ने मुझसे सिर्फ एक क्वेश्चन, एक ज्यूरिसडिक्शन का, कि कभी कोई लॉ में ये इख्तियार बताओ कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन के होने ना होने, सही और गलत होने से आप उनको देख सकते हैं कानून के मुताबिक, वो प्रोविजन मुताबिक। दूसरा जज साहब ने सिंपल ये कहा कि हम सिर्फ उस वक्त देते हैं ताकि इरेवरेबल लॉस ना हो। तो जज साहब ने कहा कि आप अज्यूम कर लें कि ये रिट हमारे पास आई है, क्या ये पॉसिबिलिटी है कि हम इस रिट को अलाउ कर दें? मुखालिफ से क्या ये पॉसिबिलिटी है कि अगर आप कह दें ये पॉसिबिलिटी, लेकिन क्या ये भी तो पॉसिबिलिटी है कि इस रिट को डिसमिस ना करें और अलाउ करें? तो अगर हम 13 जनवरी के बाद इसको अलाउ करेंगे तो ये तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा, फिर इसका फायदा क्या? ये इलेक्शन तो इनसे गया, 227 रिजर्व सीटें भी गई,
اور سارے کی ساری لاٹ جو ہے نا آپ نے انڈیپینڈنٹ کروا دی ہے، یہ تو بڑی زیادتی ہے. تو نقصان کیا ہو جائے گا؟ ہم ان کو الاٹ کر دیتے ہیں، یہ کمپین شروع کرے. اگر ایٹ اینڈ آف دا ڈے ہم نے کہہ دیا کہ یہ پارٹی نے غلط کیا تو ہم سب اعلان کر دیں گے، ہم کو کہہ دیں گے کہ آپ جس پارٹی سے بھی الیکٹ ہو چکے ہیں آپ انڈیپینڈنٹ تصور ہو گے، پھر لوگوں کو کوئی آبجیکشن نہیں ہوگا. جو بھی امپیکٹ ہوا ہے آج کے ڈیٹ میں. لیکن ایک بات ضرور ہے، الیکشن کمیشن نے جو جس طریقے سے ارجنسی میں گئے اور یہ جو پوائنٹ دیا الیکشن کمیشن نے پہلے کبھی کسی کیس میں ایسا نہیں دیا. اور آج کل جو ہے، کل ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے درخواست دی، کل ایڈوکیٹ جنرل نے درخواست دی، اور دونوں نے یہ کہا کورٹ کو کہ ہماری حاضری مارک ہوئی ہے، اس حاضری کو ڈیلیٹ کرو، ہمارے آرگومنٹس ہوئے تھے اس کو بھی ڈیلیٹ کرو، اور یہ سمجھو کہ الیکشن کمیشن کی ایکس پارٹی آرڈر ہے تو اس لیے آج اس کو. یہ فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا کہ کوئی ایسی درخواست آ جاتی کہ ہماری حاضری ڈیلیٹ کرو. 13 تاریخ کو ساری پولیٹیکل پارٹیز کی کینڈیڈیٹ کو نشان الاٹ ہونا. میں اگر 14 تاریخ کو جاؤں گا، لیٹس سپوز ایز اے چیئرمین میں جانا چاہتا ہوں کہ میں کنٹیسٹ کر رہا ہوں اس پارٹی سے، میں نے الیکشن، میں کون سا سمبل لوگوں کو بتاؤں؟ وہ مجھے جانتے ہیں، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے چیئرمین صاحب آ گئے الیکشن کرتے ہیں، پی ٹی آئی کا ایجنڈا پر پوچھتے ہیں جی کیا کریں، کس کو ووٹ دینا ہے، اس پہ کون سا نشان ہے؟ لاہور میں 14 کنسٹیچوئنسی سے نیشنل، اس کی 14 کنسٹیچوئنسی کے ساتھ تعلق 35 کنسٹیچوئنسیز ہماری صوبائی، اور ایک ایک کنسٹیچوئنسی پہ 5-6 بندے لڑ رہے ہیں، تو 100 کینڈیڈیٹ ہمارے 100 بندے وہاں پر موجود ہوں گے، تو کون کس کو ووٹ دے گا؟ یہی ہو جاتا ہے. تو یہ واپس تو یہی تو نقصان ہے. پر میں سمجھتا ہوں کہ دیکھو اس کا سب سے زیادہ ادراک ہونا چاہیے تھا الیکشن کمیشن کو، الیکشن کمیشن کو ہونا چاہیے. بی جے پی کے خلاف ایک مرتبہ وہ دیا تھا، درخواست آئی تھی بی جے پی کے کینڈیڈیٹ نے دیا تھا. سپریم کورٹ نے کہا کہاں لکھا ہے کہ کیا کہاں ہے کہ پولیٹیکل پارٹی سے کیسے سمبل لے سکتا ہے الیکشن کمیشن؟ یہ آپ کے نوٹس میں ہوگا. بی جے پی سپریم کورٹ نے کہا کہاں ہے اختیار؟ آج بھی الیکشن کمیشن کے پاس انڈیا میں جو ان کی الیکشن کمیشن ہے اس میں صرف 2 کمشنر، 2 ممبر ہیں اور ایک چیف الیکشن کمشنر ہے ان کے پاس آج بھی اختیار نہیں. وہ کہتے ہیں پولیٹیکل پارٹی سے ہم کیسے سمبل دیں؟ اٹ از جسٹ میکنگ the party کی ڈسفنکشنل. تو ہم تو انہوں نے ڈسفنکشنل کیا. اب ہم جاتے ہیں، میں وہاں جا کے جلسہ کرتا ہوں، لوگ سارے ہمارے بیٹھے ہیں، پر ہم کہتے ہیں یار کس کے بارات ہے یہ، کیا کریں گے، کس کو ووٹ دیں گے؟ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہمارے پاس تو لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں ہے، ہمیں تو کوئی جگہ ملی نہیں ہے کہ ہم اس کو ریلیز وغیرہ کر سکے، درخواست ہے. ادروائز کراؤڈ کو ہم بڑا کلیکٹ کرتے، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا ورچوئل جلسہ، ابھی بھی انشاءاللہ ہمارا جلسہ ہوگا. ورچوئل جلسے کو آلموسٹ 10 ملین پیپل نے دیکھا ہے. اینڈ دس از ریئلی سم تھنگ ون کین نیور ہرڈ آف دس ون کی یہ ہوگا، اور خاص کر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا جس طرح استعمال ہوا تو بہت بڑا ہوا. کراؤڈ تو ہمارے ساتھ ہے، لوگ بھی ہمارے ساتھ ہیں، لیکن وہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ہمارے پاس ایک پرابلم ہے. جہاں تک خان صاحب کا آپ نے کہا، تو دیکھو جو لوگ ہم کوشش کرنا چاہ رہے ہیں لیکن جو لوگوں یہ نہیں بننا چاہتے وہ ایک کیس میں بیل مل جاتی ہے تو دوسرے کیس میں اریسٹ کرتے ہیں. ابھی جو ان کو جن کیسز میں روکا گیا ہے وہ ہم ان کو کہتے ہیں ہمارے خلاف کیسز کیسے چلتے رہے، وہ آپ نے سب نے دیکھا. وہ جج صاحب جو ہمارے تو شخانہ کا کیس کرتے تھے، تو جج صاحب تو شخانہ کا کیس ایسے کرتے انہوں نے کہا جی 1 گھنٹہ کی بریک ہے، لیکن ڈونٹ وری آئی ٹیک جسٹ 10 منٹ بریک. اب نے ان کو کہا نہیں 1 گھنٹہ کی بریک لے لینا، انہوں نے کہا نہیں میں 10 منٹ کے بعد آؤں گا. اور میں جس وقت گیا کہ سر ہمارے گواہ آ رہے وہ کراچی میں کل آ جائیں گے، تو انہوں نے بڑے خوشی سے مجھے کہا نہیں آپ، اچھا پہلے مجھے کہا یہ 1 بجے آپ گواہ لے کے آئیں. جب میں 1 بجے چلا گیا تو آرڈر ڈسمس کر دی اپلیکیشن، کہا جی نہیں یہ تو ریلیونٹ ہی نہیں ہے. میں نے ان کو کہا جب جج صاحب آرڈر ڈکٹیٹ کر رہے تو میں نے ان کو کہا ڈائریکٹ کر کے میں نے ان کو کہا مخاطب کرتے ہوئے میں نے کہا I'm taken by surprise the way you are acting. You earlier said to me to bring in the witnesses to be examined in the court, and now you are saying they are not relevant. Which way you are? Are they not relevant? Then you should have said before that they were not relevant. And you are now saying that they are not relevant, but you said you bring them over. تو پھر آپ نے کہا تو جس طرح کی سپیڈ سے ہمارے کیسز چلے، آپ نواز شریف کا دیکھیں نا، ان کے پاس بایو میٹرک چلا گیا اور انہوں نے وہاں بایو میٹرکس کروائے. اتنے بڑے ذہین کیسز جو ججمنٹ سے اس نے دی تھی، آپ نے دیکھا وہ لیس دین ہاف این آور اس کا فیصلہ ہو گیا. اور ہائی کورٹ نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ساتھ وہ ابھی کڑے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم نے آرڈر اناؤنس کیا. ہمارے تو سارے آرڈر کبھی اناؤنس ہی نہیں ہوتے. تو جو جس طریقے سے ان کو روکا گیا، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ کوشش یہی ہے کہ خان صاحب جو جیل سے پہلے آ جائے. دیکھو میں آج ایسے چیئرمین بیٹھا ہوں پر میں اس کا اعتنا نہیں لیتا. یہ ہمارے میں سے کسی ایک کی خواہش نہیں تھی، مچ لیس مائی سیلف، کہ ہم بیٹھیں گے اور خان صاحب چیئرمین نہیں ہوں گے. We were pushed to this corner that we had to take this decision to save the symbol. And what to save the symbol? To save the symbol for the people, for the voter, for supporter, for the country, for its economy,
for the democracy itself. کہ ڈیموکریسی کیسے آپ کراؤ گے؟ آپ کیوں ڈیموکریسی کو کرپٹ کر کے کنٹامنیٹ کر کے چلاؤ گے؟ انڈیپینڈنٹ نے پہلے جو لوگ تھے وہ جا کے دیکھ گئے تو انڈیپینڈنٹ کو کیسے کریں گے؟ آپ نے دیکھا 2020 میں بھی آپ نے دیکھا، جی بھی میں آپ نے دیکھا پاک کے ہمارے اس میں ہوا بلوچستان کے جس طریقے سے اٹھا کے 30 بندے اکٹھے آ جاتے وہ ایک ساتھ ایک پارٹی کو جوائن کرتے، ہم نے پورا سسٹم خراب کر دیا۔ جاتی آپ کی بات ہے کہ جی what is being demanded میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، کنیکٹنگ ڈاٹ نہیں ہے، کراس دا ٹیبل کوئی بات نہیں ہے، کوئی ڈائلاگ نہیں ہے کہ what are we supposed to do؟ مسکنسپشن ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہے ہماری بات۔ میں سمجھتا ہوں اس میں ایک بات میں آپ کو ضرور کرتا ہوں، یہ ضروری نہیں ہے ہمیشہ سے کہ آپ بات کریں، یہ بھی ضروری ہے کہ آپ سنیں۔ ہم تو سننے کو تیار ہیں، ہمارا بھی کچھ سنیں۔ ہمارا کوئی فارمل الائنس نہیں بنا، نہیں ہم نے الیکشن کمیشن کو اپلیکیشن دی کیونکہ آپ کی جب الائنس ہو جاتی ہے تو آپ الیکشن کمیشن کو ایک کامن سمبل کے لیے درخواست دیتے ہیں، چاہے محمد آپ ریویو نے درخواست دی تھی، آئی ریویو نے درخواست دی تھی اس قسم کی، تو ہماری اس کے ساتھ نہیں ہے۔ اور دیکھیں کہ وداؤٹ ہارڈ جس طریقے سے بلاول پہ ابھی آبجیکشن آیا تھا کہ دیکھیے ہماری کوشش ضرور یہ ہے کہ ہم ایک سیمبل پہ الیکشن لڑیں اور ہم کچھ کام کریں، لیکن دس از این انلیگل آرڈر، ہم اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کر سکتے کسی صورت۔ تو ہمارا پلان بی کی طرف کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ایسا وہ نہیں ہے۔ وہ جو آپ نے انڈیا کا کہا تھا، MWF کا کہا تھا، ان کے ساتھ ہمارے ویسے ساری جو پولیٹیکل پارٹی سے کچھ لوگ ہمارے پاس آتے رہے کہ ہمارے ساتھ جو سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس وقت کرنا چاہ رہے تھے کہ ہم کچھ آپ کی سیٹوں پہ الیکشن لڑیں گے یا وہ ہماری سیٹ پہ اس پہ لڑیں گے، تو 2 3 4 سیٹوں پہ کچھ پارٹیز یہ چاہ رہی تھی کہ ہمیں اگر آپ یہ دے دیں ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، جو کہ پارٹ آف الیکشن پروسیس ہے، لیکن پورے ملک میں کوئی پراپر الائنس کا فی الحال کچھ ایسا جب آپ عدلیہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بھی ایک لیگیسی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے وہ اٹھایا ہوا ہے اور آئین اور قانون کے مطابق آپ نے لے کے جانا ہے، یہ ان کی obligation ہے on behalf of this country's children and people کہ وہ اللہ کو آپ ووٹ کریں، وہ دیکھیں کیا اگر آپ ان لوگوں کو الاؤ کریں گے، یہ 227 سیٹ ریزرو آپ ایک پارٹی سے لے کے دوسری پارٹی کو دے رہے ہیں، اور اگر آپ 859 سیٹس ہیں اس میں سارے لوگ انڈیپینڈنٹ ہوں گے، اگر وہ ہمارے بھی ہوں گے تو کتنا بکاؤ شروع ہو جائے گا۔ اور سپریم کورٹ بارہا کہتی رہی ہے کہ آپ ہارس ٹریڈنگ کو روکیں، آپ یہ فلور کراسنگ کو روکیں، تو پھر یہ فلور کراسنگ کیسے رکے گی؟ یہ کیسے پروسیس ہوگا؟ اور آپ ہمیں کس بات کی سزا دے رہے ہیں؟ آپ صرف یہ کہہ رہے ہیں ہم نے الیکشن نہیں ہولڈ کیے، جبکہ الیکشن ہم ہولڈ کر چکے ہیں۔ یا تو اس قانون میں لکھا ہوتا، نیا کمیشن نے یہ کہا ہوتا کہ فلانا رولز آپ نے وائلیٹ کیا، جس طرح الیکشن کمیشن کی جو الیکشن ایکٹ ہے اور رولز ہے اس میں لکھا ہے کہ اس دن نامینیشن پیپر ہوگا، اس دن اسکروٹنی ہوگی، اس دن اپیل ہوگا، اس دن ہوگا، 4 دن کے بعد یہ چیزیں ہوگی۔ اس لا میں کوئی یہ چیزیں نہیں لکھی، انہوں نے لکھا ہے کہ آئین کے مطابق کرو، تو ہمارے رولز بنے 2020 کے۔ کمیشن نے اپنے آرڈر میں کہیں ایک لفظ بھی نہیں لکھا، آن دا ریکارڈ بتا رہا ہوں، الیکشن کمیشن کے آرڈر میں کہیں ایک بھی نہیں لکھا کہ ہم نے اپنے رولز کی کوئی ایک رول وائلیٹ کیا ہے الیکشن کرتے ہوئے۔ دو ملاقاتیں ہوئی ہیں، پہلے تو ملاقات ہوتی رہی ہے، ہائی کورٹ اسلام آباد کی ڈائریکشن کے مطابق جو ٹکٹس کی کنسلٹیشن ریلیٹڈ ملاقات تھی وہ میری ایک کل ہوئی تھی، دوسری ملاقات میری آج ہوئی ہے، اور ہم نے آلموسٹ جو کنسلٹیشن کا پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کر لیا ہے، اور ہم الیکشن کی جو ٹکٹس ہے وہ اپنے کینڈیڈیٹ کے لیے 2 دن میں انشاءاللہ تعالیٰ فائنل کریں گے، پورے ملک سے ہم انشاءاللہ 2 3 دنوں میں ان کو فائنل کر دیں گے۔ تو آج ہمارا پروسیس آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا، ہمیں 1 2 دن اور چاہیے۔ ملاقات جو میری ہوئی ہے تو کل کی ملاقات بھی اچھی تھی، آج کی ملاقات بھی اچھی تھی، کل بھی مجھے ڈاکومنٹس جانے کی اجازت دی گئی تھی، آج بھی مجھے ڈاکومنٹس جانے کی اجازت دے دی گئی تھی، پہلے جب جاتے تھے تو نہیں وہ پھر جانے تک کی اجازت نہیں ہوتی تھی، لیکن اس مرتبہ مجھے ڈاکومنٹ جانے کی اجازت دے گئی تھی کہ میرے پاس ڈاکومنٹس تھے، نام تھے جن کو میں کنسلٹ کرنا چاہ رہا تھا، تو بڑی فریلی میں نے اس کو دیکھا ہے، کسی نے روکا ٹوکا نہ کل روکا ہے نہ آج روکا ہے۔ آج تو انہوں نے میرے ڈاکومنٹ اور کاغذات سارے دیکھے ہیں اور اسکین کیے ہیں، تھرو اسکین کیے ہیں، دیکھے، پھر لیکن دیکھ کے پھر مجھے واپس بھی کیے ہیں، تو مجھے اچھے ماحول میں دونوں ملاقات